अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखो, कभी भी दुश्मनों को जो है आधा बीधा नहीं मारना, जान से मार देना। हाफ मर्डर नहीं करना, फुल मर्डर करना। अगर आप हाफ मर्डर करेंगे तो उन्हें बचको आको तुम्हारा फुल मर्डर कर डालता। सही बोल रहा हूं, गलत बोल रहा हूं? यानी मारते ना, जान से नहीं मारते, बीमारियों की बात कर रहा हूं। ये बीमारियों की बात कर रहा हूं। ये बीमारियां हमारे दुश्मना है। अब इसको जान से मारना है, और जान से मारने के लिए अल्लाह की नेमतों का सहारा लेना है इंशाअल्लाह। समझ रही मेरी बात? अल्लाह की नेमतों का सहारा लिए तो इंशाअल्लाह ये दुश्मना भी चले जाते, और जो आपके आसपास है ना दुश्मना, उनको भी अल्लाह गायब कर देते। समझ रही मेरी बात? वो दुश्मनों के टेंशन से ये बीमारियां आ रहे। आप तो आजू बाजू कौन ही जान से मार डालेंगे फिर, डॉक्टर साहब बोल के, है नहीं? तो अल्हम्दुलिल्लाह से जो है लास्ट में ना जो मेरे पास रिजल्ट्स आए हुए हैं माशाल्लाह से, एक मेरी माँ को 4 ऑपरेशंस कैंसल हुए अल्हम्दुलिल्लाह। एक दिमाग में गड्ढा, दूसरा पेट का, तीसरा हार्ट का, चौथा और एक पीठ का, और 1 मिनट पूछता हूँ, 13 गोलियां खाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह 1 महीने से वो गड्ढे पूरे पिघल गए, उनकी तकलीफ पूरी आराम हो गई अल्हम्दुलिल्लाह, और गोलियां पूरे छोड़ दिए। अब खाली 3 गोलियां ही माशाल्लाह से, वो भी खत्म करने के लिए ऐसा ही माशाल्लाह। और एक मेरे भाई का माशाल्लाह, भाई के सास है ना, भाई के सास का माशाल्लाह से डायलिसिस 1 महीने में बंद हो गया। खुद उनके डॉक्टर बोले कि रिपोर्ट नॉर्मल है, डायलिसिस कराने की जरूरत नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। और एक मेरे भाई को माशाल्लाह से डॉक्टर साहब 5 घंटे का टाइम देते, 5 घंटे का टाइम, कोमा में चले जाते हैं, क्या होता, बेहोश हो गए, हालत पूरी बिगड़ गई, घर पे भी जा दिए, यहाँ लेकर आए माशाल्लाह से 1 महीने में रिकवर, आंखों सामने बैठे हुए हैं माशाल्लाह, है नहीं? और एक मेरे भाई जो है अभी आए नो फर्स्ट विजिट, जिनको 40 साल से बीमारी है, 40 साल से बीमारी है सोराइसिस की, और वो सोराइसिस की बीमारी यूजुअली एलोपैथिक में उसका जड़ से इलाज नहीं है, लेकिन इन कुदरती चीजों में जड़ से इलाज है। इंशाल्लाह आज के वीडियो में मैं ये सोराइसिस के बारे में डिटेल में बताता हूँ। आप लोग गौर से देख लो, फिर घर पे बैठ के अमल करो, इंशाल्लाह फायदे में आ जाते हैं आप लोग इंशाल्लाह। ठीक है ना? और एक जो है मेरे भाई को मुंह नहीं खुल रहा, उनको भी जो है मुंह बहुत छोटा हो गया, उनका भी अल्हम्दुलिल्लाह उनका भी मसला बयान करता हूँ इंशाल्लाह। घर पे बैठ के इलाज बताता हूँ, घर पे बैठ के करने का इलाज बताता हूँ इंशाल्लाह। हुआ सकता घर पे बैठ के ठीक होने की कोशिश करो, समझ रहे? इंशाल्लाह जब आपको समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि तो ये बीमारियों की हालत में आपको इतना गुस्सा आता, मुंह फोड़ो, काट को, किसी से भी मार को हो कता जान, मतलब गुस्सा आता आपको, है नहीं? ये गुस्से में क्या करना क्या नहीं करना समझदारी से काम नहीं लेते, इस वजह से आप बहुत टेंशन में मेरे पास आते। पूरे डॉक्टर ने जाको धक्के खा को, मैं कितना हंसाने की भी कोशिश करो, घूर को देखते हूँ। ठीक है, तो उतने टेंशन में है आप लोग। अभी इतनी बात कर रहे तो भी घर में वही क्या पकवान दोपहर में, है नहीं? घर का आज टेंशन आप लोगों को, टेंशन घर में छोड़ो। अब मैं क्या बोल रहा हूँ गौर से सुनो, नहीं तो आपके मसले इतने से इतने बड़े होते हैं। और समझ में आ रहा? दिमाग को ठंडा रखो और बैठ के अमल कर लो इंशाल्लाह। मैं क्या बोल रहा हूँ अभी इंशाल्लाह। फर्स्ट इंशाल्लाह आइए बात करेंगे मेरी माँ से, उसके बाद मेरे भाई से बात करेंगे, उसके बाद मैं आपको इंशाल्लाह सोराइसिस का घर पे बैठ के इलाज मैं आपको बता के देता हूँ। घर पे बैठ के कर लो इंशाल्लाह, अल्लाह आपको शिफा देता है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम, जोर से बोल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। हाँ, खैरियत से है माँ? अल्हम्दुलिल्लाह डॉक्टर साहब। कहाँ से हैं? मैं गजविल से। हाँ, बोलो क्या है तकलीफ क्या थी आपको? कमर में दर्द था। हाँ, और ये हाथा मुड़ जा रहे थे। हाँ, हाथा चिमटियाँ भर जा रहे थे। हाँ, ये सर में एक वो हो गया था। क्या हुआ था? सर में ऐसा बड़ा हो गया था, घंटी आ गई थी। हाँ। क्या बोले थे डॉक्टर? डॉक्टर ऑपरेशन बोले, इसका भी ऑपरेशन बोले, कमर का भी ऑपरेशन बोले, हाँ, और ये हाथ का भी ऑपरेशन बोले थे, हाँ, और ये इसके अभी ऑपरेशन, हार्ट पेशेंट भी थी मैं, हाँ। शुगर थी, हाँ। 600 चिल्लर था डॉक्टर साहब मेरे को शुगर। हाँ। डॉक्टर साहब बोले नहीं जीते तुम, ऐसा इतना बड़ा लेके कहीं को आए बोले। हाँ। जब आपके पास आई मैं तीसरा महीना है अभी, हार्ट 2 का- महीने। हार्ट का भी क्या था मसला? बहुत एंजियोग्राम कराई थी डॉक्टर साहब। एंजियोग्राम करे थे। हाँ, एंजियोग्राम कराने के बाद में फिर यहाँ पर आई आपके पास। हाँ, आने के बाद में आपकी दवा खाने के बाद में बहुत फर्क है डॉक्टर साहब।
क्या क्या फर्क आया? बहुत पूरा चक्कर कम हो गए डॉक्टर साहब, दर्द कम हो गए, हाँ, ये हार्ट का मसला कम है, हाँ। शुगर कम हो गई, शुगर कम हो बीपी कम हो गई, गड्ढा? ये सब वो भी कम हो गया डॉक्टर साहब। सर का कितने ऑपरेशन बोले थे आप? 3-4 ऑपरेशन बोले, 5 ऑपरेशन बोले, आखिर में दिल का भी ऑपरेशन ही बोले डॉक्टर साहब। हाँ, फिर वो 4 से नहीं 5 ऑपरेशन हाँ, बोले। जीते नहीं करके बोल ये दिए। कमर का भी बोले थे ऑपरेशन, 2.5 लाख का ऑपरेशन बोले डॉक्टर साहब, हाँ, कमर का। हाँ। ये भी कम है। वो भी अब कम ऐसा आपके पास आने के बाद में वहाँ से यहाँ तक नहीं आ सकी डॉक्टर साहब। हाँ, अब अल्हम्दुलिल्लाह इतना अच्छा बैठे भी। बैठे हुए हैं, नमाजी से पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। बेशक बेशक, पहले आपको याद करें, बाद में अल्लाह को याद करें। कैसा बोलो, हाँ। आप मेरे को सजदा करने के लिए जगह दिए, अल्लाह बस दिए, इतना। अल्लाह अल्लाह ही दिया डॉक्टर साहब, जरिया बनाया। जरिया एक बन गया ना डॉक्टर साहब यहाँ पर आने की वजह से। हाँ, तो पहले याद कर ले रही डॉक्टर साहब को, दिल में याद कर ले रही, सजदा मार रही, फिर आप क्या बोलो डॉक्टर साहब। हाँ। बस तो ये बहुत घंटी बड़ी थी क्या हाँ, यहाँ? यहाँ पर इतना बड़ा था डॉक्टर साहब। हाँ, इतना बड़ा डॉक्टर ऑपरेशन बोले इसको। ऑपरेशन बोले, हाँ तो वो कम हो गया? हाँ, कम होगा थोड़ा सा, कम हाँ, होगा। कम हो गया। हाँ, हम्म, अभी हाथ का ऐसा कट जा रहे थे डॉक्टर साहब, चुमटियाँ भर जा रही थी यहाँ हाँ, पर। हाँ। ये देखो, हाँ, चुमटियाँ भर के ऐसा करने जा रहे हैं बच्चे, चुमटियाँ नहीं भर रहे, हाँ, अब ऐसा कट जा रहे थे यहाँ पर पूरा, इसमें से हाँ, जेंट में से दर्द होके हाँ, अकड़ जा रहे थे। हाँ, अब नहीं है ऐसा, नहीं है। नहीं है, अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा दिख रहा है अब 1 महीने में? बस बहुत अच्छा दिख रहा है डॉक्टर साहब। इस वजह से और थोड़ा दर्द है तो भी मैं ये भी दर्द डॉक्टर साहब करने गई तो कम कर देते बोल के आ गई यहाँ पर। चलो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। कितने गोलियां खा रहे थे आप? मैं 13-14 गोलियाँ खा रही थी डॉक्टर साहब, हाँ, अब 3 गोलियों पे आ गई। 3 गोलियां पे आ 3 गए। गोलियाँ, एक शुगर की खा रही हूँ, वो टेस्ट कराने के बाद में बंद कर दो, अब बोले तो आप बंद कर देती हूँ। हाँ। फिर एक बीपी की खा रही, पहले इतने गोलियां कहीं के खा रहे थे? वो डॉक्टर लिखते जा रहे थे, हाँ, खा रहे थे, नहीं खाए तो दिल बड़ा हो गया, बीपी ज्यादा है, शुगर है, वो है, ये बोलने से अब बोले तो सही समझना पड़ता ना डॉक्टर साहब, हाँ, खा रहे थे अच्छा। जी। तो अभी कैसा है? अल्हम्दुलिल्लाह। अब अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है डॉक्टर साहब, बहुत कम चक्कर तो इतनी थी डॉक्टर साहब जिसकी हाँ, खाना नहीं खा जाना, चलो, चक्कर अल्हम्दुलिल्लाह, चक्कर अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत चक्कर। अभी आप अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे हैं। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम मेरी बहन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। खैरियत से है? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या तकलीफ थी माँ? मेरे वालिद साहब को ब्रेन में स्ट्रोक्स हो रहे थे, हार्ट का ओपन बोले थे हाँ। और किडनी के डायलिसिस बोले थे, फिर अब बाद में बेहोश हो गए थे डैडी। एक बार तो 5 घंटे का टाइम दिए थे कोमा में जाते बोल के, अगर होश में आ गए तो ठीक है, मगर फिर भी कैसा कि वैसा करके आपके पास लेके आए। अल्हम्दुलिल्लाह काफी फर्क हुआ। जब कार में बताए थे, अब आप खुद जाके देखे थे, अब बैठे हुए हैं मेरे सामने बैठे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अनवर भाई जो है सो अच्छा वो करे, आप ट्रीटमेंट अच्छा देंगे, उन्होंने अच्छा एडवाइस दिए। अल्हम्दुलिल्लाह अब चलते हुए आए, मेरे डैडी सामने बैठे हुए हैं। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी डॉक्टर साहब, हाँ, कैसी है मतलब? अल्लाह का फजल है डॉक्टर साहब। क्या तकलीफ थी? डायलिसिस पे थे मेरे साथ, 1 साल से करा रहे थे। हाँ, और आपको मालूम होने के बाद आपके पास रुजू हुए, हाँ, दवा ली, 1 महीने में आपकी दवा का असर हुआ, हाँ। दूसरे महीने में डायलिसिस रुक गया। दूसरे महीने में डायलिसिस बंद हो गया? रुक गया। कौन, आपके डॉक्टर खुद रुका है क्या? डॉक्टर खुद रुका, टेस्टा कराए थे, हाँ, डायलिसिस कम हो रहा, वो क्रिएटिन कम हो रहा था, हाँ। कम हो रहा डॉक्टर साहब बोल के जाके हाँ, बोले तो टेस्टा करे, फिर उन्होंने करने के बाद बोले अभी नॉर्मल है, हाँ। जैसा मेंटेन कर रहे हो वैसी लेके चलो, अभी बेहतर है बोल के रोक दिया डॉक्टर। माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आज इधर किडनी फेल्यूर, लिवर फेल्यूर, हार्ट के लिए बायोप्सी, यानी किस्म किस्म के ट्रीटमेंट, मुंह खोले तो काटतूं गते, बात करे तो चीरतूं गते, यानी जब देखो आप लोग ये कंडीशन में आ जाते, दवाइयाँ और खा के और मसले को बड़ा कर लेते, यानी कुछ रास्ता नजर नहीं आता, कहाँ जाना, क्या करना। मेरी माँ की तकलीफ देखो आप, अंदाजा भी नहीं लगा सकते उनकी तकलीफों का। 13 गोलियां खाते, 4 ऑपरेशन बोले, जीते ने तुम मर जाते बोल के डॉक्टर बोल दिए, और एक लंग को तो 5 घंटे का टाइम दिए, हाँ, कोमा में चले जाते। जो है हार्ट का मसला हो गया, लिवर का मसला हो गया, किडनी का मसला हो गया। देखो आप कितने सारे मसले हैं। ये पूरे क्रिटिकल केसेस में उस वक्त किसे याद करना, किसके पास मांगना शिफा, किससे रुजू होना।
یہ سارے امپورٹنٹ باتیں ہیں جو ہم کو سمجھنا ہے. اب میرے بھائی کی تکلیف جو ہے سورائسس کی تقریباً 40 سال سے ہے. آئیے میں ان کی تکلیف جو ہے آپ کو بتا کے پھر اس کا علاج بتاتا ہوں انشاءاللہ. ان کے سے کتنے لوگ ہوں گے اس دنیا میں انشاءاللہ ان لوگوں کی وہ تکلیف 40-50 سال پرانی بھی اللہ چاہیں گا نا تو انشاءاللہ 1-2 ہفتے کے اندر ختم ہو جاتا ہے انشاءاللہ. وہ علاج بتاتا ہوں آپ کو, گھر پہ بیٹھ کے کر لو انشاءاللہ. ٹھیک ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا ہے تکلیف آپ کو؟ سوریاسس پرابلم ہے. کب سے ہے تکلیف؟ 1984 سے ہے سر. 1984 سے. ہاں سر میں شروع ہوا تقریباً 35-40 سال سے. 40 سال ہو رہے. 40 سال ہو گئے. ہاں. کیا بولے ڈاکٹر؟ ڈاکٹر کیا بولتے پریشان نہیں رہنا, زیادہ سوچنا نہیں, ہاں اس کو علاج نہیں ہے بولتے. علاج نہیں بول نہیں دیا. بولتے. دیکھ سکتا ہوں کیا؟ بتائیں فیس ایکسپوز ہوتا ہے. کیا بولو. ٹھیک. ٹھیک. ایک بار میں علاج بتاتا ہوں آپ کو, خالی ہاتھ کا بتاؤ بس. یہ تکلیف ہے ہاں. 40 سال سے. ٹھیک ہے. لو پورا جسم پورا جسم پورا ہے. ہاں سر. خالی ہاتھ کا بتاؤ گے آپ, بیکاز میں اب علاج بتاتا ہوں جس سے آپ فائدہ اٹھائیں گے انشاءاللہ. جی انشاءاللہ بولو. انشاءاللہ. آؤ ادھر. ٹھیک ہے. دیکھو جن کو بھی سورائسس ہے 40 سال سے ڈاکٹر نے علاج نہیں کہ, لیکن اس کا علاج اللہ اس میں رکھے. یہ دیکھو گلوئی کا پتا, سن لو غور سے. ٹھیک ہے. آپ لوگ میرے سے بات کرنا بول کے آتے کیمپوں میں, لیکن میں آپ کو ویڈیو کے ذریعے کیوں دے رہا ہوں میسج. کیمپوں میں صرف آپ کی چٹھی پڑھ کے دوا دیتا ہوں. آپ کی چٹھی پڑھا تو ہی باہر جتنے تکلیف آپ سناتے اللہ جو علم دیے مجھے اس کے ذریعے سے میں آپ کو جو ہے علاج کرتا ہوں. آپ کو بولے تو سارا دن بولتے آپ تکلیفاں, جو اصل تکلیف ہم بولنا وہ بھول جاتے. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ تو آپ کی پورے تکلیفوں کو پڑھ کے جو مین تکلیفاں ہیں جس کی طرف سے بیماریاں اور زیادہ ہو رہے, وہ مین تکلیفوں کو ختم کرنے اور جو باقی کے تکلیفیں ہیں وہ بھی تکلیفیں ختم کرنے کے واسطے میں انشاءاللہ اچھی سے اچھی دوا بھی نہیں, آپ کو غذا ہے وہ. اب بھول جاؤ. آپ میرے پاس آئے تو آپ ڈاکٹر کے پاس جا رہے, علاج کرانے جا رہے, آپ دماغ سے نکال دو. یہاں علاج کے نیت سے نہیں, یہاں بدلنے کے نیت سے اور اللہ سے شفا لینے کے نیت سے ہو میرے پاس انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تب جا کے آپ علاج صحیح سے سیکھیں گے اور گھر پہ بیٹھ کے عمل کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. یہ سورائسس کا پتا آپ کے گھروں کے آس پاس رہتا ہے پتا. اور سے دیکھو پان کے جیسے رہتے اس کے پتے. ڈیلی صبح ہی 11 پتے اس کا کاڑھا بنا کے پیو, 1 گلاس سے 1.25 گلاس کر لے کے. نہیں اسے کچا ایسا بھی چبا کے کھا سکتے, کچھ بھی پرابلم نہیں ہے, کچھ بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے اس کے انشاءاللہ. یہ آپ کے خون کو فلٹر کرتا اور وہ انفیکشن کو اور بیماری کو جڑ سے ختم کرتا. یہ پینے کے لیے اسے پکا کو بھی پی سکتے یا ایسا ہی کچے جو ہے پتے بھی چبا کے کھا سکتے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اور دوسرا کالی زیرہ آپ کو دواسس میں مل جاتا, 50 گرام چھوڑو, 50 گرام کالی زیرہ لے لو. گھروں کے آس پاس جہاں پر بھی دواسس میں ملتا ہے انشاءاللہ کالی زیرہ. اگر کالی زیرہ نہیں ملی تو کڑوی زیرہ لے لو, 50 گرام لے لو. 50 گرام کڑوی زیرہ اور جو ہے نیمبو, 50 گرام کڑوی زیرہ اور 4 نیمبو کا رس. کڑوی زیرہ کو پاؤڈر بنا لینا. ٹھیک ہے. کالی زیرہ نہیں تو کڑوی زیرہ, کون سا بھی زیرہ لے سکتے, کڑوی زیرہ یا کالی زیرہ. 4 نیمبوؤں کا رس اس میں نچوڑ لو, اس کا پورا پاؤڈر بنا لو کڑوی زیرہ کا. یہ پاؤڈر اور یہ نیمبو پیسٹ بنا لینا. جہاں جہاں سورائسس ہے وہ پورا اپلیکیشن لگا دینا. لگا کے 4 گھنٹے یا 8 گھنٹے لگا کے چھوڑ دو آپ. اس کے بعد جو ہے اسے نیم کا صابن, مارگو صابن ملتا دوا دکانوں میں آپ کو. ٹھیک ہے. جا کے اگر مارگو نہیں ملا تو بھی کوئی بھی نیم کا سوپ آپ لے سکتے. نیم کا صابن سے واش کرو انشاءاللہ. واش کر کے چھوڑ دو انشاءاللہ. یہ جو انفیکشن ہے یہ کڑوی زیرہ یا کالی زیرہ سے انشاءاللہ ختم ہو جاتا. ٹھیک ہے نا. اوپر اپلائی کرنے کے واسطے یہ, اور انٹرنل آپ کو جو ہے خون کو فلٹر کرنے کے واسطے گلوئی کا پتا. اگر یہ گلوئی کا پتا نہیں مل رہا تو اس کا پاؤڈر ملتا دواسس میں دکانوں میں. ٹھیک ہے.
तो वहां जाके पाउडर भी ले सकते हैं, 1-2 चमचे पाउडर 1 गिलास पानी में डाल के पका के पौना गिलास करके नहर पे पी सकते हैं इंशाल्लाह। और अगर सर पे है, आपको सर के अंदर है तो जो है स्कैल्प पे है तो ये आधा घंटा लगाओ, ज्यादा लगाएंगे तो सर्दी हो जाती। जिनको डैंड्रफ का इशू है, जिनको जुआ है, उन्होंने भी लगा सकते, उसमें मर जाते, जुआ भी मर जाते और आपका इन्फेक्शन भी खत्म हो जाता है इंशाल्लाह। ऊपरी तौर से ये पाक कर देता आपके इन्फेक्शन को इंशाल्लाह। इसे रेगुलर करो, जब तक बीमारी जड़ से खत्म नहीं होती तब तक करो। आधा फायदा हो गया, पौना फायदा हो गया, छोड़ दिए तो फिर पलट को आ सकती, बिकॉज ये इन्फेक्शन को जड़ से खत्म करना भी, क्या बोला, मर्डर करो क्या, यानी चाकू ले काट लेंगे, बात काट ले रहे ना, आज 15-16 साल की उम्र में काट ले रहे। यानी सुबह को एक चिट्ठी आई मेरे पास, घुटने में दर्द, कमर में दर्द, नींद नहीं है, टेंशन ज्यादा और जो है खाना खाए नहीं जा रहा, इतने बीमारियां लिखी हैं। मैं अम्मा इतने तकलीफ आई भाई, इनको कितने बुजुर्ग हैं इनकी, बुलाओ बोल के। एज देखा तो मैं 16 साल, एज देखा तो 16 साल, तकलीफा देखे तो 80 साल के। क्या है ये, ताज्जुब हो जा रहा मेरे को देख के, बुला के देखा तो जी हो। और क्या कहता, अभी बीमारियां ही नहीं सुना, खांसी भी है, बलगम भी है, छाती जलती। अरे क्या भाई ये 15-16 साल की उम्र में 50-60 साल की बीमारियां। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का फजले करम से मैं कभी फील तो नहीं करे ऐसा, जॉइंट पेन्स वगैरह, छाती में जलन, ऐसा पेट में दर्द, घुटने में दर्द। ये 80 साल का एक्सपीरियंस 15-16 साल की उम्र में कैसा आ जाता कि मेरे को ताज्जुब हो रहा, आखिर क्या कर रहे रहेंगे बोल के। आप लोगों से गुजारिश है, मेहरबानी से सबसे पहली गलती क्या है बोले तो 15-16 साल की उम्र में बच्चे कर रहे, उनके हाथ में आप लोग मोबाइल दे रहे, सोए मोबाइल को बंद करो। समझ रहे मेरी बात, देखो मोबाइल कहते ही मोबाइल लेके बाहर चले जा रहे, मोबाइल को बंद करो। मोबाइल पकड़ने को रात भर जाग रहे और 15-16 साल की उम्र में आशिकी, 18 साल की उम्र में माँ बाप को नहीं पहचान रहे, लेके उड़ जा रहे पर्यांग को, यानी फिर आरेश नहीं, उनकी मौता को भी नहीं आ रहे। देखो जरा, उनकी मौता को भी नहीं आ रहे, लेको पर्यांग को उड़ रहे, वैसा लेको उड़ रही परी, पप्पा की परी, हाथा बांग काट लेंगे। है नहीं, तरबियत में तरबियत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों बोलो, आप रोक टोक करेंगे तो ही, वो भी प्यार मोहब्बत से करो, आप गुस्से से मार के नहीं। बच्चों को जो है 16-17 साल की उम्र में क्या बोले तो भी गुस्सा बहुत जल्दी आता उनको, क्या करे तो तुम्हारा खून है सो, यानी तुमने कितना गुस्सा था उसे डबल आता। उस वक्त हिकमत से, प्यार मोहब्बत से जो है कि तो बचपन में आप कुछ ना लाड़ दे दे के, मोबाइल दे दे के मुंह बंद करें सो। अब वो बचपन की आदत जनाजे तक भी रहती छो, अब वो कम तो करना है, तो प्यार मोहब्बत से ही बच्चों को तरबियत करना है। और तरबियत में पहला उसूल उनका मोबाइल बंद करो। मोबाइल पकड़ने को रात भर जाग को नींद खराब हो रही, नींद खराब होने से उनको घुटना में दर्द, पेट खराब, छाती में जलन, पूरा हार्मोन इम्बैलेंस, शादी करने के बाद जोरू का गुलाम हो गया। तुम्हें जो बोलते जोरू का गुलाम हो गया ना, अरे पल्लू में पकड़ के बैठा देख, निकल रहा नहीं बाहर, यानी अंदर पावा दबाता मालूम नहीं। हाँ, इन्हों क्या की समझ लेते, यानी फिर बच्चे नहीं हो रहे, बच्चे नहीं हो रहे, खाली पावा दबा कहां से होते बच्चे, यानी पावा कहीं दबा रहा हो जोरू को मालूम। समझो आप जरा, हिकमत को जरा समझो। यानी 15-16 साल की उम्र में बच्चों को बूढ़ा नको करो, मोबाइल उठा के साइड में रखो, बच्चों को जो है एक्सरसाइज, योगा, जिम, 5 वक्त की नमाज बता के दियो। 5 वक्त की नमाज और कुरान की तालीम बच्चों को दो, नहीं तो तुम्हारी मगफिरत के लिए भी बच्चे नहीं आते। एक बात याद रखो, आप मर गए का तो भी आप नहीं मरे तो कब मरती ही नहीं कहते हो, कब मरती ही नहीं। इसकी आस्ती है कर कुछ, तुम ना पानी डालते, तुम्हारी आस्ती है तो तुम ना पानी डालते, नहीं तो तुम ना जहर डालते आपको। वैसा है जमाना, धोखे की जगह है ये दुनिया, समझ रही, यहाँ वफादारी नहीं मिलती। तो आपकी तरबियत है आपके लिए सब कुछ। तो जो भी आप बच्चों को, मर्द बच्चों को मोबाइल बंद करो, उनको जो है उन्होंने कहाँ जा रहे, किधर जा रहे, क्या कर रहे, जरा ध्यान रखो, ठीक है। और जो है उनको सही ग़िज़ा बताओ, उनको अपने कंट्रोल में रखो, छोड़ो नो को, ठीक है। और बच्चियों को भी, यानी तो बच्चों की बात कर रहा हूँ बल्कि नहीं, बच्चियों को भी, आजकल की बच्चियां, उन्हें भी जरा क्या कर रहे। परसों एक बच्ची आपको है, सुनो मेरी बात, क्या प्रॉब्लम, मुंह का कैंसर, मुंह का कैंसर, मुंह पूरा बंद हो गया, इतना छोड़ रहा,
ज्यादा तर मैं गुटखा खा को मर्द अफराद को देखता हूँ ये मसला। वो बच्ची बुरखे में आई, बच्ची को है मुंह बंद हो गया पूरा सेम। मैं क्या माँ हो गया, ये इतनी कम उम्र में कैसा हुआ? बोले तो गुटखा खाते थे क्या तुम्हें? क्या नहीं गुटखा नहीं, मैं सुपारी खाती हूँ। सो उम्र क्या है? 15-16 साल। क्या है जी ये? कौन कर लेती हूँ बोलो शादी? कहाँ जा रही तुम्हें? कहाँ है जिंदगी? शुरू होने से पहले खत्म कर ले रही। पहले पेट खराब, उसके बाद हार्मोन इम्बैलेंस, सुपारी की आदत, वो सुपारी की आदत, और कुछ लोगों को चावल चापने की आदत, डालने को चावले को गाले को बैठती। इन्हें ऐसी है, उन्हें वैसी है, उसके 4 जोरुआ, इसकी बड़ी जोरू मोटी है, उन्हें छोटी है, इन्हें गिड्डी है, उन्हें उतना कमारा, उन्हें उतना खा रहा, देखो उन्हें उसके पीछे भाग गया, उन्हें इसके पीछे भागी, इसे 4 तक नको। ये सारे चीजें जरा कंट्रोल करो, नहीं तो आपका हार्मोन इम्बैलेंस होता। कई को आ रही कम उम्र में थायराइड की बीमारी, कई को आ रही हार्मोन इम्बैलेंस, कई को हो रहा महावरी नहीं हो रही ठीक से, हुई तो फुल ब्लीडिंग हो रही, ज्यादा ब्लीडिंग हो रही, तकलीफ हो रही, तो उनको एक नुस्खा बता तो इंशाल्लाह एक ही डोज में अल्लाह शिफा दे देती, एक ही डोज में। वो है त्रियाख। अब दवा सस में जाके पूछो, त्रियाख आजम उन्होंने देते इंशाल्लाह। त्रियाख आजम लेकर आओ 1 गिलास पानी में, इंशाल्लाह एक 2 से 3 खतरे आपकी ब्लीडिंग को रोक देता है इंशाल्लाह, इमीडिएटली, एक ही बार में शिफा। फिर आपको इंशाल्लाह पलट के बीमारी नहीं आती। समझ में आ रहा? तो इंशाल्लाह ये इल्म को जान लो और रात में सुकून से नींद करो, मोबाइल में पकड़ ले को जागो न को, ठीक है? पूरे कीमा बोर हो रहा क्या सबको? सुन रहे ना गौर से? आवाज वहां तक आ रही है ना? याद आ रही क्या घर की? भेजता हूं, ठीक है? गौर से सुनो जरा, ठीक है? तो आपकी गलतियों से ही छेदा रखले को पानी भरे तो कहां से बढ़ता घड़ा? पहले छेद को बंद करो, उसके बाद आप डॉक्टरों को बदनाम करने का भी बंद करते। डॉक्टर हकीमा कई को बदनाम हो रहे, उन लोगों ने बता, उनको मेन छेद को फाइंड आउट करने नहीं आ रहा, कहां से पानी जा रहा बोल के। पंचर हुई तो गाड़ी पहले छेद को ढूंढते, कहां है छेद, हवा कहां से जा रही। बिना छेद देखे पंचर डाल सकते नहीं, आप लोगों तो बिना छेद देखे इलाज करा ले रहे, यानी तो आपकी गलतियों को आप देखेंगे तो आप वहां पे रुकावट लाएंगे तो आपको फायदा। तो कम उम्र में जो बच्चियों को हार्मोन इम्बैलेंस हो रहा, सबसे मेन रीजन क्या है? उनकी रात की नींद, फुल टेंशन है उनको, ठीक है? 16 साल की उम्र में जो है उनको फुल टेंशन, कितने बच्चे पैदा करो बोल को, है नहीं? तो टेंशन क्यों ना को, ठीक है? अल्लाह जितना देना जब देना देता अल्लाह ताला। बस अपनी सेहत का ध्यान रखो, रात में जल्दी सो जाओ, ओढ़ना ओढ़ लेके मोबाइल रख ले को रहते, उसे घर वालों को कुछ मालूम नहीं रहता, है नहीं? अम्मा बाबा कुछ जो है आंखों को पर्दा डाल देते और यहाँ पे फोनों में चलते रहता पूरी रात। देखो ओढ़ना हटा के मोबाइल है या नहीं है, मैं बोल रहा हूँ ना इंशाल्लाह, नहीं तो मेरे पास आके रोते रहते आप लोग। शादी के बाद बच्चे नहीं हो रहे, सास काट बिटन कर रहे, नंदा सता दे रहे, सब भी क्या भी काम करने नहीं दे रहे, दुल्हन के बाजू खड़ने नहीं दे रहे, हाथ डाल को हटा दे रहे, मेरे को ऐसा कर रहे वैसा कर रहे। रोना धोना कम होता आपका, घूरना कम होता, वो उम्मीद लेके आते आप 10 साल 15 साल बाद, ध्यान डॉक्टर साहब के पास कम होता बोल के, है नहीं? मेन गलतियों को सुधारे तो ही शिफा इंशाल्लाह। औलाद के 2 से 3 महीने में अल्लाह के फजल से रिजल्ट्स आ रही। रिजल्ट्स कंजीव होने के बाद फोन करके इत्तला करो और स्ट्रिक्ट डाइट करो, ठंडी का आइटम मुझ लो, गर्म चीजें खो नको। समझ में आ रहा? रात में सुकून से नींद करो। पहला सीरियल में नको दियो टाइम, ठीक है? क्योंकि सास की, क्योंकि कभी बहू थी कहते देखो, है नहीं? इन्हें सास इन्हें इसकी बहू, इसे कहते नंदा, पूरा डिटेल रख लेते सीरियल में, दुम दुम तनन दुम दुम करको, है नहीं? गोकिला यूं ही कहती रहती हूँ, इनो भी गोकिला, ठीक है ना? गोकिला बनकर डसते रहते पूरों, ठीक है ना? गोकिला गोपी वगैरह नको, वो खाली एक्टिंग है। वो एक्टिंग तुम्हारी जिंदगी में इम्प्लीमेंट करे तो तुम्हारी पूरी जिंदगी जो है नाटक की हो जाती फिर, ठीक है? तो सीरियल को परहेज करो, केबल को हटाओ, है नहीं? नहीं तो टीवी देखे तो देखो, नहीं का तो नहीं, 8-9 बजे खत्म कर डालो, 12-12 1-1 बजे तक तुम्हारी नींद और तुम्हारी सेहत बिगड़ाने के लिए सुन लोग कर रहे सो है वो, ठीक है ना? मैं पीछे गालियां देते, काम कर रहे, तू कहीं को बोल रहा करते, यानी आपके अच्छे के लिए बोल रहा हूँ, आपके अच्छे के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है? तो उसके ऊपर जरा ध्यान दो इंशाल्लाह। रात में सोना, दूसरा टाइम पे खाना, खाना कम खाना, ठीक है? क्या खा रहे हैं अपने खाने में डाइट को सही लो। धनिया का पानी, कोथिमीर, धनिया का पानी, कोथिमीर जो है सूखा हुआ या डायरेक्ट कोथिमीर भी ले सकते आप, यानी
اور اس کے بعد جو ہے مولی کا جوس، صبح میں لوکی کدو کا جوس، الویرا کا جوس، یہ جو ہے گلوئی کے پتوں کا جوس. عورتوں کو آج کل درداں بہت زیادہ، درداں شتاوری ملتا آپ کو دواسس میں، وہ پاؤڈر لا لیو، وہ 1 گلاس پانی میں ڈال کے پکا کے انشاءاللہ 1 پونا گلاس کر کے انشاءاللہ پیو. یعنی تو ڈائریکٹ شتاوری کا پاؤڈر بھی 1 چمچہ 1 گلاس دودھ میں ڈال کے پی سکتے انشاءاللہ. یہ پینے سے آپ کے سالوں پرانے درداں بھی ختم ہوتے. اور یہ پان کا پتا، 1-2 پان کے پتے لے لو، 1 گلاس پانی میں ڈال کے اونٹا کے پونا گلاس کر کے صبح شام پیو. پان کے پتوں کا پانی. اور پیٹا خراب ہے تو پیپل کے پتے کا پانی ایوری ڈے اٹھ کو 1 پیپل کا پتا یا 2 پیپل کے پتے یا 3 پیپل کے پتے آپ کے صحت کے حساب سے. اس میں کیا بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. یہ گرائنڈر میں 1 گلاس پانی ڈال کے، یہ پتا ڈال کے گرائنڈر کر کے اس کا پانی پیو صبح نہار پیٹ. پیپل کے پتے کا پانی، پان کے پتے کا پانی ڈیلی صبح. یہ لیکوڈ آئٹم لیو. دوپہر میں تھوڑی محنت کر کو پکاؤ. زومیٹو کا، سویگی کا، باہر پیزا، برگر، نوڈلز 5 منٹ میں میگی پکا لیتے، انہوں 5 منٹ میں کاٹتے. آپریشن کئی کو کرا لیتے آپریشن. سسٹ، فائبرائڈ اور جو ہے یہ ٹوب بلاکیج، یہ سب کئی کو ہوتے. ہارمون امبیلنس کئی کو ہوتے. ہیوی بلیڈنگ کئی کو ہوتی، نہیں تو مہاورش نہیں ہوتی. کئی کو ہوتا ہے. سسٹم کیوں بگڑتا آپ کا؟ مین آپ کا سونے کا سسٹم، مین آپ کا کھانے پینے کا سسٹم صحیح نہیں رہتا، اسی لیے بگڑتا. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ اپنی غذا کو صحیح رکھو آپ انشاءاللہ. گھر دیا اللہ تعالیٰ آپ کو، سمجھداری دیا، ہاتھ پیر دیا، پکا کے کھاؤ محنت سے انشاءاللہ. فریجا میں رکھو، سڑاؤ نہ کو. ایک تو ٹی وی سے بگڑ رہی، دوسرا فریج سے. ایک بار پکا کر رکھ ڈالے تو فریج میں وہ 3 دن رکھو کھاتے. وہ گوشت باس مارتے رہتی، گوشت نکال کو کھاتے. پکانے کا ہیلپن وہ تمہیں کھاکو، تمہارے ہارمون امبیلنس. مرد کو کھلاکو، ان کا پیٹ خراب، اوپر سے کیا کام کے بھی نہیں رہتے انہوں. یعنی پھر انہوں 1 روم میں سوتے، انہوں 1 روم میں سوتے. سمجھ میں آ رہا؟ تو اپنی صحت کا خاص خیال رکھو، ہمیشہ صحت مند رہیں گے. نہیں اگر آپ صحت کو لاپرواہی کرے تو ہر رشتے کے محتاج ہو جاتے. دیکھو کوئی بھی آپ کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو کھان پان جانو کیا ہے کیا نہیں. باہر کا پیزا وغیرہ، زومیٹو، وہ چکن وغیرہ، باہر چکن نہیں کھانا کو آپ لوگ. میں بار بار بولتا ہوں چکن کھانا کو نہیں. وہ کھاک مرتی کہتے ہیں اما کھائے تو مر جاتی ہوں بولے، لیکن آخری بار کھا کو مرتا ہوں، میں کھا کچھ مرتا ہوں کہتے. یعنی تو وہ چکن کھانا کو اللہ کا واسطے کھانا تو ایک دم زہارش لگ کھا لو. کئی کو تو بھی دوسرے کے اوپر بوجھ بن رہی. چھوڑ ڈالو چکن کھانا کو. اس سے ہارمون امبیلنس ہوتا ہے، پیٹ خراب ہوتا ہے، آپ کا سفید کپڑا جا رہا تھا اور زیادہ بڑھ جاتا ہو. سفید کپڑا جن کو بھی ہو رہا انہوں ناریل کا پانی پیو، الویرا کا جوس لیو. اور کیا کرو، انہوں الویرا کا پتا آتا دیکھو، کمر پٹا بولتے، وہ کاٹ لیو. وہ سائڈ سے کاٹ لے کے بیچ میں کاٹ کے انشاءاللہ وہ انڈر ویئر میں رکھ کے پہننا. اس سے کیا ہوتا، وہ پوری گندگی کو کھینچ دیتا انشاءاللہ. اور آپ کو سفید کپڑا جو جا رہا رک جاتا، ایک ہی بار میں شفا ہے انشاءاللہ. اور واش روم کو گئے تو کبھی بھی گرم پانی کا استعمال کرو. واش روم میں گرم پانی کا استعمال کرو. سمجھ رہی میری بات؟ اور باہر کا چکن کھانا کو، کولڈ ڈرنکس وغیرہ نہ کو کھاؤ، ٹھیک ہے؟ یہ چیزوں سے پرہیز کرو انشاءاللہ، اب صحت مند ہو جاتے. اور مہاوری ہوئے جب الویرا کھاؤ صبح صبح، اور ٹھنڈک کے آئٹم کھاؤ. اس کے بعد کنسیو کرنے کا رہا تو انشاءاللہ لاجونتی کا پتا بھی ملتا آپ کو دواساس میں، وہ پتے کا بھی کاڑھا بنا کو پی سکتے. اس سے بھی آپ کا ہارمون امبیلنس صحیح ہوتا. یہ علم ہے، یہ علم کی کمی سے اب جو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہارمون امبیلنس لے لے کو ایسے رہتے گئے تو فارم کی مرغی جیسا موٹے کر دیتے انہوں دوائیں کھلا کو، ایسے بھی اور خراب. وہ سسٹ جا کو فائبرائڈ ہو جاتا، وہ فائبرائڈ جا کو کینسر ہو جاتا. پھر لاسٹ میں ریمو کرو کہتے. پھر آتے میرے پاس، ڈاکٹر صاحب 8 دن کا ٹائم دیا، یوٹرس نکال ڈالو. بول کیا کرنا، بچے بھی نہیں، لبو بمڑیا. میں سنتا ہوں نہیں، ہاں لکھ کے بھیجتا ہوں. اب میں سن رہا ہوں نہیں بول کو اسے الگ بمڑی. انہوں سن رہے نہیں، انہوں خالی دیکھ رہی. آپ کی بیماری دیکھا تو کچھ لکھ سکتا ہوں. سمجھ رہی میری بات؟ سنانے پڑے تو سارا دن سناتے رہتے تکلیفاں، لیکن عمل کرنا نہیں کرنا تمہارے اوپر. میں 10 گھنٹے بھی آپ کو ایسا رگڑ کو بھیجا، باہر نکلے تو اور واپس وسط تمہارا کہتا تو بھی سمجھو. بدلنے والے بہت کم ہیں، ان لوگوں بدلے سو ہے. اس وجہ سے ان لوگوں ایسا شفا ہو کو ہے میرے پاس الحمدللہ. اسی لیے میں آپ کو لائیو بتا رہا ہوں. سالوں پرانے تکلیفاں، 4 آپریشن، 1 آپریشن کرے تو خبر کو چلے جاتے تھے انہوں. ڈاکٹر خود بول دیا ان کو اپوائنٹمنٹ بک ہے تمہارا گھر کو ہے نہیں. اللہ کا شکر ہے آپ صحت مند ہو کے پورے گھنٹے پگھل کے، ہارٹ کا مسئلہ کلیئر ہو کے، پیٹ کے گڈھے ختم ہو کے، پورا شوگر 600 شوگر نارمل ہو کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. 18 سال کی بچی بیٹھے ہوئے ہیں. 40 سال میں جب 80 سال کے ہو گئے تھے انہوں. سچا جھوٹا ہے ماں؟ اب فٹ ہے الحمدللہ.
उठ को आ नहीं सक रहे थे, अब दौड़ने को है मेरे पास। आपको बोल रहे कि सजदे में दुआ दे रहा हूं, सजदा करने के काबिल के नहीं थे, उसके काबिल के बना दिए। अल्लाह बनाए, जरिया मेरा बना रही। बोले तो जो नीयत से मैं बैठूं आपकी खिदमत करने के लिए वो इंपॉर्टेंट है, और क्या यकीन से आप दवाएं ले रहे वो इंपॉर्टेंट आपके लिए है, और कैसा आप अमल करते उसके ऊपर भी जो है रहता। हाँ करे ना, आप मेहनत करें तो फल मिला। कितने के लोगों को किताब बोलो, दावत को मुझे बुला के चिकन और मुझे डालते, ये लोग खाओ करते है नहीं। तो आप लोगों से गुजारिश है, सेहत को बचा के रख लो इंशाअल्लाह, ठीक है। और कुछ तो भी है, पूरा बोल दिया ना, पूरे कॉन्सेप्ट कवर कर दिया, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आयल हो ना तो दे देता हूँ इंशाल्लाह, नो प्रॉब्लम, ठीक है। मैं आपको वास्ता दवाएं शुरू में कम देता हूँ ताकि अल्लाह आपको एक ही बार में शिफा दे दें। जो चीजों में अल्लाह, ये चीजों में अल्लाह शिफा रखे। कितने के लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह एक एक बॉटल में भी उन लोगों उठ के बैठे से बिस्तर से। इस वजह से मैं आपको 5 बाटला, उसके बाद थोड़ी बहुत दवा दे के भेजता हूँ जो आपकी बीमारियां रहते पड़ के। ये कुछ भी एक बात याद रख लो, ये ना एलोपैथिक है, ये ना होम्योपैथिक है, ये ना आयुर्वेदिक है, ये ना यूनानी है, ये एकदम कुदरती फूल पत्ते, ये पुराना इल्म जो अल्लाह कुरान में खाने पीने का जिक्र करा। अल्लाह चुप जिक्र नहीं करे, चुप कसम नहीं खाए जैतून की, अंजीर की, शहद की। अल्लाह चुप कसम नहीं खाए, उसके अंदर अल्लाह फायदा रखे। इसीलिए अल्लाह कसम खा के बंदे को बयान कर रहे कि ऐ मेरे बंदे, मेरी पहचान लेके, मुझे पहचान लेके मेरे पास आ जा, मैं कौन हूँ, फिर तुझे मैं वो देता हूँ जो तू चाहता। लेकिन दुनिया में तू वैसा जी जो मैं जैसा चाहता हूँ। समझ में आ रहा? तो दुनिया में हम अल्लाह को बिना देखे, अल्लाह की जात पे भरोसा करके, अल्लाह की जात पे भरोसा करके उसके बताए हुए तरीके पे इंशाल्लाह जिंदगी गुजारेंगे तो आपको ये बीमारियां जो आए हुए हैं शैताना के जैसा आए हुए हैं हमारी जिंदगी में, ये बीमारियां शैताना के जैसा आए हुए हैं हमारी बीमारी में, तो ये पूरे चिट्ठी लेकर आते आप मेरे पास, ये पूरा लिखाते यहाँ से नीचे तक भी, ये पूरा पढ़ता हूँ मैं, एक चीज भी नहीं छोड़ता अल्हम्दुलिल्लाह, टेंशन न खोलियो। ये पूरा पढ़ते ही मेरे को समझ में आता आपके अंदर कितने शैताना ही क्या क्या कर रहे हैं। तो बड़े बड़े शैताना रहते उसके लिए लिख देता हूँ मैं इंशाल्लाह। ये बड़े शैताना जाते जाते छोटे शैतानों को बुला लग जाते। समझ में आ रहा? तो आप लोग भूल गई मैं करके आते ना, दिमाग में निकाल लो। अल्लाह जबरदस्ती बुलाते कि आपको अल्लाह को याद करेंगे बोल के। समझ में आ रहा? तो टेंशन न खोलियो, इन्हों सुने नहीं, न देखे नहीं, 1 सेकंड में ऐसा देख लिया। अल्हम्दुलिल्लाह तजुर्बा है, 100 डॉक्टर मिलकर नहीं देखते, अल्लाह के फल से अल्लाह होता है, तजुर्बा दे दिए मेरे को आपकी खिदमत में। तो आप लोग हम बेफिक्र रहो, 1 से 4 BUMS वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर अजहर, डॉक्टर मुबशिर, डॉक्टर परवीन, डॉक्टर यास्मीन, ये लोग हम पूरा आप कुछ छानते रहते, आप कुछ मालूम नहीं, आपकी हर मिजाज को देखते रहते, आपके हर एक तकलीफ को रीड करते रहते, ठीक है। तो ये चिट्ठी जो लेकर आते आप मेरे पास, यहाँ पे पूरे तकलीफा रहते, और नीचे जो है पूरे रेमेडीज देता हूँ मैं आपको, इलाज आपके हाथ से खुद आप कर लेना, दवा नहीं ले तो परवानी, आप नीचे जो मैं रेमेडीज लिख देता हूँ आपको, उससे ही आपको शिफा हो जाता। एक सवाल नको करो, डॉक्टर साहब फिर कब आना, यानी सास का घर नहीं है बार बार आने के वास्ते, यानी तो अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह एक ही बार में अल्लाह आपको शिफा दे देंगे। और जो इल्म आपको नीचे यहाँ पे हम सिखा के भेजते, ये सारा इल्म सीख लो, घर पे बैठ के अमल करो, इंशाअल्लाह फायदे में आ जाते आप लोग, इंशाअल्लाह, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और एक जो है मौत के आंसर का भी बोला था आपको, आइए सामने, हो गया, खत्म कर देता हूँ इंशाअल्लाह। क्या तकलीफ है आपको? मुंह खोलो, नहीं खुल रहा, खाना वाना कुछ चल रहा नहीं चल रहा, खाते, खोलो मुंह, इतना खुल रहा सो, अभी बड़ी मुश्किल से हाँ करे आप, ठीक है। तो जिनका भी मुंह नहीं खुल रहा, गुटखा खा खा को जरा सुन लो, अब तो इन्हें माशाल्लाह छोड़ के 10 साल हो गए कहते, वो उनको दर्द था, लेकिन मैदे की गर्मी से उनकी बीमारी और बढ़ते गई। सो यूजुअली हमारी मैदे की गर्मी से मुंह में छाले आते, यानी वो मुंह के छाले हम ना खबर तक लेकर जाते। अब मैं जो बोलता हूँ जरा सुन लो, इंशाअल्लाह इससे फायदा उठा लो आप लोग। अगर आप लोग ये इल्म जान लेते ना, आपके आसपास ऐसे बीमार लोग हैं तो उनको बताना, ये आपका फर्ज है। मेरा तो मरा बोल के छोड़ देना, सो नहीं, दुश्मन को भी साथ आना। समझ रहे आप मेरी बात? कौन कब कैसा काम आते नहीं मालूम हमारे को। कल के दिन तो मेरा जनाजा उठाने उन्होंने चाहते होंगे, किसे मालूम, अपने हाथ दे देते, यकीन मानो आप। समझ रही? तो जिनको भी मुंह का छाला है, उन्होंने खाली जामुन के पत्ते चाप को थूकने से आपका छाला चले जाता है इंशाल्लाह। जामुन के पत्ते 1 से 4 नुस्खे बोलते, नोट डाउन कर लो इंशाल्लाह। एक में अल्लाह शिफा दे देते, लेकिन 1 से 4 आप फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को अल्लाह कौन सी चीज में अल्लाह शिफा रखे अल्लाह बेहतर जाने।
لیکن آپ کو صحیح چیز بتا رہا ہوں, اس میں کچھ بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے. آم کے پتے میں, جام کے پتوں میں, اس میں کچھ بھی سائیڈ افیکٹس نہیں ہے. اللہ اس میں بہت شفا رکھے. سمجھ رہی میری بات؟ تو جامن کے پتے چاپ کو تھوکنے سے منہ کے چھالے چلے جاتے. دوسرا جام کے پتے لے لو, 11 جام کے پتے لے لو, اس میں 1 چمچہ جو ہے سیندا نمک ڈالو, پکاؤ, پکا کے اس کا غرارہ کرو, کلی کرو. تیسرا 1 چمچہ شہد, 1 چمچہ دہی اور کھوپرا, کوکونٹ کھوپرا ہے نا, کھوپرے کو جو ہے مکسی میں مار کے اس کا رس نکال لینا. کھوپرے کا رس نکال لو. کھوپرے کا رس نکال لے کے وہ رس میں 1 چمچہ شہد, 1 چمچہ دہی ملا کے پینا انشاءاللہ صبح نہار پیٹ. اس سے آپ کے معدے کی گرمی کم ہو جاتی, منہ کے چھالے کم ہو جاتے انشاءاللہ. سمجھ میں آ رہا؟ اور رات میں سونے کے ٹائم پر ارجن کی چھال, آپ کے نساں کمزور ہیں. آپ کوئی بھی چیز سوچیں گے, بولیں گے اب میں سوچ رہا ہوں بولے تو پہلے دماغ میں جا رہی میرے بات, پھر زبان پہ آ رہی. سمجھ رہی؟ اگر میں کوئی بھی ایک ایکشن کرنا, پہلے دماغ کو جاتا میسج, اس کے بعد ہاتھ پہ آتا, تب جا کے میں کوئی ایکشن کرتا ہوں. تو میسج, یہ موڈ آف ٹرانسپورٹیشن کون سا ہے؟ موڈ آف ٹرانسپورٹیشن کون سا ہے؟ نساں ہے نا, نساں, نرس, جو نساں ہیں, جو مزلس ہیں, وہ ہے. تب جا کے ہم ایکشنز کرتے. تو آپ کے مزلس کمزور ہونے کی وجہ سے بھی آپ کو شفا دیر ہوتی یا شفا نہیں ہوتی. تو مزلس کو اسٹرانگ کرنے کے واسطے ارجن کی چھال 3 انچ ارجن کی چھال, اس میں ادرک 2 انچ ادرک اور 3 لہسن کے کلیاں ڈال کے کچل کے رات میں سونے کے ٹائم پہ 1 گلاس پانی میں یعنی پکا کے اس کو آدھا گلاس کر کے پی کے سو جاؤ انشاءاللہ رات میں. صبح میں کھوپرا, دہی اور شہد. اور ایک بات یاد رکھو, آپ اتنا سارا علاج کرنے کے بعد بھی آپ لوگ رات میں نیند نہیں کرے تو آپ کو دوائیاں اثر نہیں کرتے. نیند بہت ضروری ہے, تو نیند ایک کرو, بہت ضروری ہے. نیند کرے تو ہی آپ کے منہ کے چھالے جاتے اور معدے کی گرمی کم ہوتی. سمجھ رہی ہیں؟ انشاءاللہ یہ چیزوں کے اوپر دھیان دیو اور گھر پہ بیٹھ کے عمل کر لو, انشاءاللہ بہت فائدے میں آ جاتے آپ لوگ انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ہر مہینہ 1 سے 5. تھائرائڈ کے لیے سن لو. تھائرائڈ ان دا سینس کیا ہے؟ بیسک تھائرائڈ کیا ہے؟ آپ کے اندر انتڑیوں میں گندگی. اب انتڑی پوری کنیکٹ کہاں ہوتی؟ یہاں سے ہوتی, یعنی گلے سے کھائے تو انتڑیاں میں جاتا. یعنی اب تو ایسا کنڈیشن آ رہا کہ پائپاں لگا کو چھوڑ رہے. تو جو بھی کھاتے گلے سے انتڑیوں میں جاتا. انتڑیوں میں گندگی کی وجہ سے تھائرائڈ آتا, سمپل. اب وہ انتڑیوں کو پاک کرنا ہے. تو کیا کرنا, آپ 1 مٹھی دھنیا رات کو پانی میں بھگنے ڈالو اور 10 کالی مرچیں بھی کچل کے ڈالو پانی میں بھگنے. صبح میں اٹھ کو اس کو پکا کے 1 گلاس سے 1.25 گلاس کر لے کے پی لینا انشاءاللہ. اس سے آپ کا تھائرائڈ نارمل ہو جاتا, دھیرے دھیرے گولیاں چھوٹ جاتے آپ کے انشاءاللہ. اور تھائرائڈ کے پیشنٹس کو یوزولی کھجلی رہتی, زخمہ رہتے, انفیکشن رہتا, تو ان کو ضروری ہے کہ ان کے انتڑیاں کے ساتھ ساتھ ان کا خون بھی گندا ہے, ان کے خون کو فلٹر کرنا ضروری ہے. کوئی بھی بیماری آپ ٹیسٹ کرانے کے واسطے کیا کرتے؟ خون کو ٹیسٹ کرتے, یعنی خون کچھ فلٹر کر ڈالے تو یعنی پاک ہو جاتا. تو اس وجہ سے خون کو فلٹر کرنے کے واسطے اللہ نیم کے پتے میں وہ خاصیت رکھے. 11 نیم کے پتے لے لو. یہ جو دھنیا ڈالتے, کالی مرچی ڈالتے, اس میں نیم کے پتے بھی ڈالو انشاءاللہ. ڈال کے سیم اور اٹھا کے ڈیلی صبح نہار پیٹ پیو انشاءاللہ. یہی آپ کی غذا ہے انشاءاللہ. اس سے آپ کو جو ہے تھائرائڈ, کھجلی, انفیکشن پورا کم ہو جاتا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ ہر مہینہ 1 سے 5 تاریخ تک گلبرگہ, 7 سے 15 تاریخ تک حیدرآباد. ہوا نہیں جی آواز؟ 7 سے 15 تاریخ تک حیدرآباد انشاءاللہ. پھر جو ہے 19, 20, 21 تاریخ کو میں بنگلور میں ملتا ہوں انشاءاللہ. گلبرگہ میں جو ہے اپوزٹ پانی کی ٹانکی, شور گنبز, رنگ روڈ. حیدرآباد میں 7 سے 15 تاریخ تک اما گارڈن فنکشن ہال کے بیک سائڈ کاٹے دان میں انشاءاللہ. اور جو ہے 19, 20, 21 تاریخ کو بنگلور میں کمبی پور, انچے پاڑیا, فیض لے آؤٹ انشاءاللہ. یہاں پہ ملاقات ہوتی. اور نیکسٹ مہینہ جو ہے رمضان ہونے کی وجہ سے فجر کے بعد دیکھتا ہوں یوزولی میرے کیمپس میں. اگرچہ میں نہیں رہا انڈیا میں, آؤٹ آف کنٹری میں رہا, تو میرے بھائی کو بٹھا کے رہتا ہوں, اظہر سے ملاقات کر سکتے. ویسا میرے سچ ملنا بول کے کیا بھی نہیں, بیکاز میں میری پوری ٹیم کو تیار کر دیا الحمدللہ.
بہت اخلاص سے میری ٹیم اللہ میں بہت لوگوں کو میرے ساتھ جوڑتے ہیں جن کے اندر اخلاص ہے, قوم کی خدمت کرنے کا جذبہ ہے انشاءاللہ. تو انشاءاللہ میرے پاس انٹرویوز بھی چالو ہیں, اگر آپ لوگ بھی جڑنا چاہتے تو انشاءاللہ میرے نمبرز پہ کانٹیکٹ کر کے آپ لوگ کا نام لکھو, پھر میں خود آپ کا انٹرویو لے کے سلیکٹ کروں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, انٹرویو میں آئیں گے تو آپ انشاءاللہ دو چیزیں پریپیئر ہو کے انہوں بولے بول کے آتے, انٹروڈیوس یور سیلف کو تو خالی پلکا مارتے, کیا ابھی نہیں آتا, ڈگریاں کر کو رہتے یعنی, تو ڈگریاں کرنے کے بعد بھی ایٹ لیسٹ بولنا ایک دو چیزیں. ٹھیک ہے, آ کے انشاءاللہ ملاقات کرو. انشاءاللہ رمضان کے بعد جو ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں اور بھی آپ لوگوں کو آسانی کروں گا. تکلیف ہے نا آپ لوگوں کو بہت, تو اور بھی آسانی کروں گا کہ آپ لوگ سیکھ لے کو جانے کے مقصد سے ہو انشاءاللہ. یہ علم کو انشاءاللہ یہ سیکھ لیں گے تو بہت فائدے میں رہتے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا فون نمبر 9900666495 7795414139 8197041411. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.